तमाम रिश्तों में सबसे कमज़ोर रिश्ता तुम्हारे जिस्म और तुम्हारी रूह का है। न जाने किस वक्त और कहाँ टूट जाए। खुदा को नाराज़ करके लोगों को राज़ी ना करो, क्योंकि लोगों के बदले दूसरे लोग मिल सकते हैं, मगर खुदा के बदले दूसरा खुदा नहीं मिल सकता। इतने खुश्क ना बनो कि तोड़ दिए जाओ, और इतने नरम ना बनो कि निचोड़ दिए जाओ। अपने खिलाफ बातें सुनकर हौसला ना हारो। शोर खिलाड़ी नहीं, तमाशाई किया करते हैं। कुछ लोग हमारा साथ कभी नहीं छोड़ते, चाहे हम उनसे बात करें या ना करें। उन्हें हमेशा हमारी फिक्र रहती है, और वही लोग सबसे खास होते हैं। नफरतों के शहर में चालाकियों के डेरे हैं। यहाँ वो लोग रहते हैं जो तेरे मुंह पर तेरे हैं और मेरे मुंह पर मेरे हैं। एक दाना से किसी ने पूछा, हम ऐसा क्या करें कि सबकी नज़रों में अच्छे बन जाएं? दाना ने जवाब दिया, इस दुनिया में अगर कोई फरिश्ता भी बन जाए तब भी उसे बुरा कहने वाले मौजूद होते हैं। जिस इंसान में सच सुनने की ताकत ना हो, उस इंसान से गुफ्तगू करने से गुरेज करना चाहिए, क्योंकि वो आपकी हर बात को गलत करार देकर अपनी गलतियों पर भी आप ही को कसूरवार ठहरा देगा। लहजे तरबियत बता देते हैं और अल्फाज नस्लों का पता देते हैं, और कितना सुकून मिलता है जब दूसरे आपकी बुराई कर रहे होते हैं, मगर आपके इर्द गिर्द के लोग वो सब सुनने के बाद भी नहीं बदलते हैं। वो आपकी फिर भी उतनी ही इज्जत करते हैं जितनी पहले करते थे। और यूँ पता चलता है कि इज़्ज़त वालों को ही इज़्ज़त करना आती है, और बदतमीज़ हमेशा बदतमीज़ ही रहता है। किसी की असलियत जानना चाहते हो तो उसे अपनी ज़िंदगी में मकाम ख़ास दे दो और फिर तमाशा देखो। हम किसी के दिल में झांक नहीं सकते, ये जान नहीं सकते कि कौन हमारे साथ कितना मुखलिस है, लेकिन वक्त और रवैये जल्द ही ये एहसास दिला देते हैं। हमें हमारी नीयत, हमारे इरादे के मुताबिक आजिज़ दिया जाता है, तो किसी दूसरे की मुनाफ़क़त या बाज़ को खुद पर सवार मत करो। तुम सही हो, तुम्हारे लिए यही काफ़ी है। बेशक तुम्हारा रब सब देख रहा है, तुम मत घबराओ। जो अल्लाह का हो जाता है, फिर अल्लाह ताला उसे अपने सिवा सबसे बेनियाज कर देता है, और उसकी मदद वहाँ से करता है जहाँ पर किसी का गुमान भी नहीं होता। बुरा वक्त चाहे कुछ लम्हों का ही हो, लेकिन बहुत से लोगों की पहचान करा देता है जिनको हम अपना समझते हैं। इंसान पर जब अच्छा वक्त आता है तो भूलने वाली चीज़ों में सबसे पहले अपनी औकात भूलता है। कुछ ऐसे बन जाओ कि तुम्हें देखने वाले तुम्हारी तरबियत करने वाले के हक में दुआएं करें। जब किसी को इज्जत दें तो साथ दो गोलियां हाजमे की भी दे दें, क्योंकि ज़्यादा इज्जत हर कोई हजम नहीं कर पाता। आपका खुश रहना ही आपका बुरा चाहने वालों के लिए सबसे बड़ी सज़ा है। हर बार कसूर तरबियत का नहीं होता, बाज़ वक़्त कुछ रंग सोहबतों के भी चढ़ते हैं। दुनिया का सबसे अच्छा तोहफ़ा वक्त होता है, क्योंकि आप अगर किसी को अपना वक्त देते हैं तो आप उसे अपनी ज़िंदगी का वो पल देते हो जो कभी लौट कर नहीं आता। दौलत हो तो परदेश में भी देश है, और गुर्बत हो तो देश में भी परदेश है। गुर्बत इंसान को अपने ही शहर में अजनबी बना देती है। अपने दुश्मन को 1000 मौके दो कि वो तुम्हारा दोस्त बन जाए, और अपने दोस्त को एक भी मौका ना दो कि वो तुम्हारा दुश्मन बन जाए। जिंदगी ने मौत से पूछा, लोग क्यों मुझसे इतना प्यार करते हैं और तुमसे इतनी नफरत? मौत ने जवाब दिया, क्योंकि तुम एक खूबसूरत झूठ हो और मैं तल्ख हकीकत। दूसरों की ज़िंदगी में आग लगाने से बेहतर है आप अपनी ज़िंदगी पर तवज्जो दें। हमेशा सच बोलें, लेकिन किसी को जलील ना करें। हम लोग सच बोलने के साथ साथ सामने वाले को जलील कर रहे होते हैं, और किसी को जलील करना बहुत ही बड़ा गुनाह है। दूसरों के गुनाहों को शुमार करना छोड़िए, क्योंकि उसके लिए फरिश्ते मुकर्रर किए जा चुके हैं। अपने अमाल पर नज़र डालिए, क्योंकि उसके लिए फरिश्ते भी मुकर्रर हैं, और आपको जवाब भी लाजमी देना है। जो अपनी गुफ्तगू में सच बोलता है उसकी खुश इखलाकी में इजाफा होता है। ज़ुबान का ज़ख्म तलवार के ज़ख्म से ज़्यादा सख्त है। हम सफ़र कदर करने वाला होना चाहिए। घर पैसे और ताकत से नहीं, बल्कि मोहब्बत और इत्तेफाक से बनते हैं। अपनी ख्वाहिशात पर कड़ी नज़र रखो। बाज़ ख्वाहिशात की पैरवी हमारे ईमान को खोखला कर देती है। हम कब और कितना अपने रब से दूर हो चुके होते हैं, मगर हमें इसका अंदाज़ा नहीं होता। किसी से अपना मुआवजा ना करें। कम पहन लें, सस्ता पहन लें, सादा खाना खा लें, लेकिन हलाल खाएं। कम में कोई शर्म की बात नहीं है, बल्कि शर्म तो हराम खाने में आनी चाहिए। खुशी तो धोखा होती है, तितली से भी हल्के पर होते हैं, फिर से उड़ जाती है।
دکھ تو پہاڑ ہوتا ہے، جہاں تخلیق ہوا وہاں جم گیا۔ ہر بندے نے موت کے بعد اللہ کے پاس آنا ہے، لیکن سمجھدار بندہ موت سے پہلے اللہ کے پاس چلا جاتا ہے۔ بس اللہ کی طرف دوڑ کر آؤ۔ قیامت کا دن ہوگا، ہر شخص پکارے گا، یا اللہ نفسی نفسی، یا اللہ میری جان بچا۔ اچانک ایک آواز آئے گی، یا اللہ امتی امتی، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، اور وہ ہستی جناب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں گے۔ اپنا کردار اگر سنوارنا چاہتے ہو تو ان لوگوں کے ساتھ بیٹھو جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں، نہ کہ ان لوگوں کے ساتھ جو لوگوں کی غیبت کرتے ہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا جہنم میں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا والد جہنم میں، حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی جہنم میں، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا والد جہنم میں، اور فرعون کی بیوی جنت میں۔ کون کس کا کیا لگتا ہے، اللہ کو اس کی پرواہ نہیں۔ اللہ کے یہاں صرف شرک سے پاک ایمان کی قدر ہے۔ ابھی موقع ہے، چونکہ اعمال نامے کھلے ہوئے ہیں، قلم چل رہی ہے، بدن تندرست و توانا ہے، زبان آزاد ہے، توبہ سنی جا سکتی ہے اور اعمال قبول کیے جا سکتے ہیں۔ ہم جسم کا بوجھ ہلکا کرنے کے لیے 2 گھنٹے ورزش کی مشین پر کھڑے ہو سکتے ہیں، مگر روح کا بوجھ کم کرنے کے لیے 2 منٹ اللہ کے سامنے کھڑے نہیں ہو سکتے۔ بچہ بڑا ہو کر سمجھ جاتا ہے کہ ابا کی پابندیاں ٹھیک تھی، اور بندہ مرنے کے بعد سمجھ جاتا ہے کہ اس کے رب کی پابندیاں ٹھیک تھیں۔ کہتے ہیں کہ وقت کے ساتھ ساتھ ہر زخم بھر جاتا ہے، مگر سچ تو یہ ہے کہ ہم درد کے ساتھ ساتھ جینا سیکھ جاتے ہیں۔ جو کسی کے ساتھ زیادتی کر کے اپنے لیے عزت چاہتا ہے تو اللہ اسے اپنے انصاف کے ذریعے ذلت دیتا ہے۔ علم ایک درخت ہے اور الفاظ اس کے پتے ہیں اور عمل اس کا پھل ہے۔ اپنے بچوں کو دین سکھا دیں، باقی سب کچھ ان کو دین سکھا دے گا۔ اللہ کا شکر ہے میرا دین اسلام ہے، وہ دین جو ہر برائی سے روکتا ہے، ہر اچھائی کی دعوت دیتا ہے۔ قبرستان کی خاموش قبروں سے عبرت لو اور انہیں دیکھا کرو، گناہ سے بچنے میں آسانی ہوگی۔ اگر کچھ سمجھ میں نہ آئے تو نماز پڑھو، انشاءاللہ اللہ کوئی نہ کوئی راستہ کھول دے گا۔ جس رب نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پانی سے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ سے بچا لیا، وہ رب ہمیں بھی انشاءاللہ مصیبتوں سے بچا لے گا۔ زندگی ایک مسلسل جنگ ہے، جب جیتتے ہو تو نیکیاں ملتی ہیں، جب ہارتے ہو تو گناہ ملتے ہیں۔ اگر نیکیاں بڑھ گئی تو جنت ہے، اگر نیکیاں کم ہو گئیں تو جہنم ہے۔ جنت میں ہر راحت ہے، جہنم میں ہر تکلیف ہے۔ تمہاری بہترین ڈور یہ ہے کہ تم محنت کر کے ایمان بناؤ اور دین سیکھو، پھر دین و ایمان سے نیک اعمال کماؤ اور نیک اعمال سے جنت کماؤ، اور جنت اللہ کی رضا اور راحت کی جگہ کا نام ہے۔ جب انسان ایمان کو سامنے رکھ کر فیصلے کرے تو نفس کو اور لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے، لیکن حقیقت میں یہی فیصلے صحیح ہوتے ہیں اور اس کا پتہ آخرت میں چلے گا۔ میرا مالک اللہ ہے، میرے جسم پر میرے مالک کی مرضی چلے گی اور اسی میں میری نجات ہے۔ انسان کا اصل سرمایہ اس کی سوچ ہے، اسی سے وہ خوش رہتا ہے، اسی سے وہ پریشان ہوتا ہے، اسی سے وہ ایمان قبول کرتا ہے، اسی سے وہ کفر کر کے اندھیروں میں گرتا ہے، اسی سے وہ ترقی کرتا ہے، اسی سے وہ تنزلی کا شکار ہوتا ہے۔ بہترین ریس اچھائی کی دنیا کی ریس ہے، جس میں ایک نہیں ہزاروں ریکارڈز بناؤ اور اپنی رفتار اتنی تیز کر دو کہ ہر اچھائی میں پہلا نمبر تمہارا ہو۔ انسان صرف وہی مسئلہ حل کر پاتا ہے جس پر وہ توجہ دیتا ہے، اس لیے اللہ نے عذاب کی بات کی ہے تاکہ تم اس مسئلے پر بھی توجہ دو اور جہنم سے بچ کر جنت میں چلے جاؤ۔ میں امتی ہوں اس آخری نبی کا کہ جن کی محبت میں لوگوں نے تو کیا، پتھروں نے بھی کلمہ پڑھ لیا۔ انسان اچھی عادتیں بنانے میں خون پسینہ ایک کر دیتا ہے اور بری صحبت میں بیٹھتے ہی انہیں زنگ لگنا شروع ہو جاتا ہے، لہٰذا جس سے بھی دوستی کرو سوچ سمجھ کر کرو۔ جس دن ہم یہ سمجھ جائیں گے کہ سامنے والا غلط نہیں، صرف اس کی سوچ ہم سے الگ ہے، اس دن زندگی سے بہت سے دکھ ختم ہو جائیں گے۔ دولت خرید سکتی ہے، دولت اینک خرید سکتی ہے مگر نظر نہیں، دولت کتابیں خرید سکتی ہے مگر علم نہیں، دولت گھڑی خرید سکتی ہے مگر وقت نہیں، دولت قلم خرید سکتی ہے مگر تحریر نہیں، دولت دوائیں خرید سکتی ہے مگر صحت نہیں، دولت نرم بستر خرید سکتی ہے مگر نیند نہیں، دولت عیش و عشرت خرید سکتی ہے مگر سکون نہیں۔ اتنی جلدی ہمت ہارا نہیں کرتے جو لوگ محنت سے کنارہ نہیں کرتے، پہلے اپنی ہمت کا تو امتحان لے،
یوں نہیں بے وجہ کسی کو پکارا نہیں کرتے، جن کے دل و زبان تر ہو محبت سے وہ کبھی نفرت کی طرف اشارہ نہیں کرتے۔ بہادری تو یہ ہے کہ تو سامنا کر مصیبتوں کا، غموں کے ڈر سے موت کو پکارا نہیں کرتے۔